اعوذ मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामिक रिमाइंडर्स MS में खुश आमदीद। सीरतुन नबी सीरीज़ का आगाज़ हो चुका है। पहली वीडियो में हम लोगों ने जाना कि हज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत कैसे हुई, और उसके बाद फिर दूसरी वीडियो में जाना कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बचपन कहाँ गुजरा। आज की वीडियो में हम हज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लड़कपन के मुतल्लिक़ गुफ्तगू करेंगे। अल्लाह के नबी, आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक जब 6 साल हो गई तो आपकी वालिदा माजिदा आपको साथ लेकर मदीना शरीफ में आपके वालिद के ननियाल से मिलाने गए। इस सफ़र में बीबी उम्मे ऐमन भी साथ थी। बीबी उम्मे ऐमन आपके वालिद की कनीज़ थी। वापसी पर अबवा के मुकाम पर आपकी वालिदा का इंतकाल हो गया और वहीं तदफीन हुई। बाप का साया पहले उठ चुका था और अब माँ की आगोश शफकत व मोहब्बत भी छूट गई। हज़रत उम्मे ऐमन ने आपके आंसू पूछे, आपको तसल्ली दी और वापस मक्का शरीफ लाकर आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के सुपुर्द कर दिया। वालिदैन के विसाल के बाद आपकी परवरिश आपके दादा जान के यहाँ हुई। इनका नाम अब्दुल मुत्तलिब रदियल्लाहु ताला अन्हु है। ये मक्का के सरदार थे, आपसे बड़ी मोहब्बत करते, हर वक्त इन्हें अपने साथ रखते, जब कहीं बैठते तो अपने साथ बिठाते, खाना अपने साथ खिलाते, रात को अपने पहलू में सुलाते। सेने काबा में इनके बैठने के लिए एक तख्त रखा जाता। किसी बड़े से बड़े आदमी की मजाल ना थी कि इस पर कदम रखता, लेकिन जब अल्लाह के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते तो बिला झिझक अपने दादा जान की जगह पर बैठने के लिए आगे बढ़ जाते। जब आपकी उम्र मुबारक 8 साल की हुई तो इनका भी विसाल हो गया। फिर आपकी परवरिश आपके चचा अबू तालिब के यहाँ हुई। आपके मुबारक बचपन के मुतल्लिक जनाब अबू तालिब का कहना है कि मैंने कभी भी नहीं देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी वक्त भी कोई झूठ बोले हो, या कभी किसी को धोखा दिया हो, या कभी किसी को तकलीफ पहुंचाई हो, या बेहुदा बच्चों के साथ खेलने के लिए गए हों, या कभी खिलाफ तहजीब बात की हो। हमेशा इंतहाई खुश अखलाक, अच्छी आदतों वाले, नरम गुफ्तार, बुलंद किरदार और आला दर्जे के पारसा और परहेजगार रहे। आप 8 साल की उम्र में अपने चचा जनाब अबू तालिब के घर इनकी कफालत में आए तो यहाँ भी खैर व बरकत की बारिशें होने लगी। ये अपने बच्चों से ज़्यादा आपसे प्यार करते, अपनी निगाहों से दूर ना होने देते। जनाब अबू तालिब का बयान है कि सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जब भी मेरे बच्चे खाना खाते तो पेट ना भरता, लेकिन जब से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके साथ खाना तनावुल फरमाते तो सब बच्चों का पेट भर जाता। सुभान अल्लाह। इसलिए जब भी मैं अपने बच्चों को खाना देना चाहता तो कहता, रुक जाओ मेरे बेटे, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आने दो, फिर खाना शुरू करता। इसी तरह जब भी बच्चों को दूध पिलाना होता तो आपको पहले पिलाया जाता, फिर बच्चों को दिया जाता। अगर इसके बेटों में से पहले कोई पी लेता तो वो सारा बर्तन अकेले ही ख़त्म कर देता। हज़रत अबू तालिब ये देख कर कहते कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारी बरकतों के क्या कहने। जब आपकी उम्र मुबारक 10 साल की थी तो आप अपने चचा ज़ुबैर के हमरा यमन की तरफ सफ़र के लिए निकले। यहाँ रास्ते में एक अजीब वाक़या हुआ कि किसी वादी में एक ऊँट लोगों को गुजरने से रोक रहा था। जब उस ऊँट ने आपको देखा तो बैठ गया और अपना सीना जमीन पर रगड़ने लगा, तो आप अपने ऊँट से उतरकर इस पर सवार हुए और जब वादी के दूसरी तरफ पहुंच गए तो इस ऊँट को छोड़ दिया। जब सफर से लौटे तो देखा कि वादी पानी से भरी हुई है। आपने फरमाया, तुम मेरे पीछे आ जाओ। आप इस वादी में तशरीफ ले गए और सब कुरैश आपके पीछे पीछे चलने लगे। अल्लाह पाक ने पानी खुश्क फरमा दिया। जब लोग वापस मक्का आए तो सब ने ये वाक़या सुनाया, जिसे सुनकर उन्होंने कहा कि इस बच्चे की शान निराली है। आपकी उम्र मुबारक जब 12 बरस हुई तो आपने अपने चचा जनाब अबू तालिब के साथ शाम की तरफ पहला तजारती सफ़र फरमाया। जब काफिला शहर बुसरा पहुंचा तो वहाँ के एक राहिब बहीरा, जिसका असल नाम बरजेस था, इससे आपकी मुलाकात हुई। इसने आपको अलामात नबुव्वत से पहचान लिया
اور آپ کا ہاتھ پکڑ کر یہ اعلان کرنے لگا یہ تمام جہانوں کے سردار ہیں، یہ رب العالمین کے رسول ہیں، اللہ کریم انہیں رحمت للعالمین یعنی تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گا۔ پھر اس نے آپ اور اہل خانہ اہل قافلہ کے لیے کھانے کی دعوت کا اہتمام کیا۔ اس دعوت میں اس نے مزید کچھ علامات نبوت دیکھی۔ اس نے جناب ابو طالب سے کہا کہ انہیں شام مت لے جاؤ، اگر اہل شام نے انہیں علامات نبوت سے پہچان لیا تو انہیں قتل کرنے کی کوشش کریں گے، لہٰذا آپ اسی مقام سے واپس تشریف لے آئے۔ اس راہب نے آپ کو سفر کے لیے کچھ سامان بھی دیا۔ اللہ کے آخری نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تجارت کی غرض سے کئی سفروں پر تشریف لے گئے۔ 10 برس کی عمر میں اپنے چچا حضرت زبیر بن عبد المطلب کے ساتھ یمن کا بھی تجارتی سفر فرمایا۔ آپ نے جو تجارتی سفر حضرت خدیجہ یا خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے کیے، ان میں سے 2 سفر یمن کی جانب بھی تھے۔ چنانچہ روایت میں ہے کہ حضرت خدیجہ نے آپ کو جرش یمن میں ایک مقام کی طرف 2 بار تجارت کے لیے بھیجا، اور ان میں سے ہر سفر ایک اونٹنی کے عوض تھا۔ شہر زبید کا ایک شخص اپنا مال بیچنے مکہ شہر میں آیا۔ آس بن وائل نام کے ایک شخص نے اس سے مال خریدا مگر قیمت نہ دی۔ اس تاجر نے کچھ قبیلوں سے فریاد کی مگر کسی نے اس کی مدد نہ کی۔ پھر یہ شخص جبل ابی قبیس پر چڑھ گیا اور سب سے فریاد کی۔ اس پر قریش کے کچھ صلح پسند لوگوں نے ایک اصلاحی تحریک چلائی۔ قریش کے بڑے بڑے سردار عبداللہ بن جدعان کے گھر پر جمع ہوئے۔ وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زبیر بن عبد المطلب نے یہ رائے پیش کی کہ ہمیں باہمی معاہدہ کرنا چاہیے۔ چنانچہ قریش کے سرداروں نے ایک معاہدہ کیا اور پکا ارادہ کر لیا کہ ہم بے امنی کا خاتمہ، مسافروں کی حفاظت، غریبوں کی امداد، مظلوم کی حمایت اور ظالم کا محاسبہ کریں گے۔ اس معاہدہ میں آپ بھی شریک ہوئے۔ اعلان نبوت کے بعد بھی آپ اس معاہدہ میں شرکت پر مسرت کا اظہار کرتے اور فرماتے اس معاہدہ سے مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ اگر اس معاہدہ کے بدلے میں کوئی مجھے سرخ رنگ کے اونٹ بھی دیتا تو مجھے اتنی خوشی نہیں ہوتی۔ آج بھی اگر کوئی مظلوم اس معاہدے کے تحت مجھے مدد کے لیے پکارے تو میں اس کی مدد کے لیے تیار ہوں۔ اس معاہدہ کو حلف الفضول کے نام سے موسوم کیا گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت پہلے مکہ میں ایک معاہدہ ہوا تھا۔ اس معاہدے کا سبب بننے والوں میں سب کا نام فضل تھا، اسی وجہ سے اس معاہدہ کا نام حلف الفضول یعنی ان چند آدمیوں کا معاہدہ جن کے نام فضل تھے ان کے نام پہ رکھا۔ معزز ناظرین و سامعین، اس جیسی مزید ایتھینٹک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک ٹائملی پہنچ سکے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، صدقہ جاریہ سمیتے ہوئے اپنے دوست احباب تک بھی شیئر کریں۔ نیکی کے اس سفر میں ہمارا ساتھ دیجیے۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔